अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तालिबात बराए जमात पंजम। ये लेक्चर नंबर 3 सब्जेक्ट इस्लामियात, नया सबक नंबर 2 है सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत। पहले मैं आपके लिए ये चैप्टर रीड आउट करूँगी, फिर आपको 2 क्वेश्चन करवाऊँगी और वो आपने फुल चैप्टर नहीं, हाफ चैप्टर, ठीक है, वो आपने करने हैं, सॉल्व कॉपीज़ पे काम करना है। सुन्नत के मानी हैं रास्ता और तरीक़ा। अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए हदायत, रहनुमाई, अहकामात कुरान की सूरत में भेजे हैं, कुरान की सूरत में भेजे हैं। इन अहकामात को समझने और सिखाने के लिए इस परवरदिगार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारा रहनुमा बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ लोगों को ये अहकाम समझाए बल्कि हर हुक्म पर अमल करके भी दिखाया। चुनाचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर फरमान, ज़िंदगी का हर अमल, हर तरीक़ा सुन्नत कहलाता है। ये बात आपको समझ आई बेटा? सुन्नत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के नबी हैं, उनके किए हुए काम को, उनके अमल को, जिस मसले पर जिस तरीके से उन्होंने अमल किया, जो अहकामात अल्लाह ने दिए उनको उन्होंने सिखाया कि वो कैसे अदा करने हैं। जैसे फ़र्ज़ नमाज का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया, पर इसका तरीक़ा नहीं बताया। ये तरीक़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। इन तमाम चीज़ों को, उनके अमल को और उनके काम को हम क्या कहते हैं? सुन्नत कहते हैं। समझ आ गई बात आपको? अब इसका दूसरा पॉइंट है, सुन्नत की ज़रूरत क्यों पड़ी? अगर कोई मशीन, गाड़ी या मोटरसाइकिल ख़रीदें तो इसके साथ हमें एक किताब दी जाती है जिसमें इस मशीन को इस्तेमाल करने के बारे में हदायत होती हैं। इसके अलावा हम किसी ऐसे शख्स से जो इस मशीन को बहुत अच्छी तरह से चलाना जानता हो सीखते हैं। इंसान की मिसाल एक मशीन की तरह है। इसे अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए जिस हदायतनामे की ज़रूरत है वो अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिए हम तक पहुँचाया और पहुँचाने वाले को ज़िंदगी गुजारने का बेहतरीन नमूना भी बनाया। हर काम करने का एक बेहतरीन तरीक़ा ज़रूर होता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम अंबिया इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ही कायनात में वो शख्सियत हैं जिनके की ज़िंदगी का हर अमल गलती, नक्स और कमी बेशी से पाक होता है। जब हमें ज़िंदगी के किसी मामले में रहनुमाई की ज़रूरत होती है तो पहले हम कुरान पाक से हदायत हासिल करते हैं और फिर उसको काबिल अमल बनाने वाले के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत देखते हैं और जैसे उन्होंने कहा वैसा करते हैं। मसलन नमाज पढ़ने का तरीक़ा, रोज़े की तफसील, ज़कात और हज के अरकान के बारे में तफसील हमें सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है। आप लोगों को ये पॉइंट समझ जाती हूँ मैं, अच्छी तरह सुने। देखिए, किसी मशीन को यहाँ मिसाल दी जा रही है, किसी मशीन को इस्तेमाल करते वक्त उसके अच्छी तरह इस्तेमाल करने वाले से मशवरा किया जाता है ना कि हम इसको कैसे चलाएंगे। इंसान भी एक मशीन है, इसके अंदर भी जो कुछ हम डालेंगे वही निकलेगा।
اس کے دماغ میں اس کو تعلیم و تربیت دینے کے لیے جو طریقہ ہم اختیار کریں گے اسی طرح کا وہ انسان بنے گا. جیسے اللہ تعالیٰ نے پہلے قرآن اور پھر اپنے نبی کے ذریعے لوگوں کی تربیت کی، انہیں تعلیم دی، انہیں سکھایا کہ آپ نے یہ کام کس طرح کرنا ہے. اس کام کو جس طریقے سے کرنا ہے، جو طریقہ ہے، اس کو سنت کہتے ہیں. جیسے اس میں مثال دی جا رہی ہے کہ نماز پڑھنا، نماز پڑھنے کے لیے طریقہ قرآن پاک نے نماز فرض قرار دی، لیکن طریقہ نہیں اس میں سمجھایا گیا، واضح کیا گیا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. اسی طرح حج، زکوٰۃ، ان کا طریقہ، کتنا فیصد زکوٰۃ ادا کرنی ہے، ارکان حج کیا ہوں گے، یہ تمام چیزیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائیں اور اس کو سنت کہتے ہیں. سنت کی بہت اہمیت ہے ہماری زندگیوں میں. اگر صرف قرآن پاک نازل ہوتا تو کتاب سے ہم اتنا نہ سیکھ سکتے جو ہم سنت سے سیکھتے ہیں، کیونکہ آپ کے سامنے عملی طور پر مظاہرہ ہو جائے کسی چیز کا تو آپ اس کو اچھے اور بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. اچھا بیٹا، اب میں آپ کے لیے سوال نمبر 1 پڑھ رہی ہوں اور پھر اس کا میں مارک کرواؤں گی. آپ سنیں. سنت کا مفہوم واضح کریں. اس میں پہلے پوائنٹ پہ آ جائیں جو پہلا سنت کے معنی والا ہے. سنت کے معنی ہیں راستہ اور طریقہ. اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے ہدایت و رہنمائی احکامات قرآن کی صورت میں بھیجے. ان اہم احکامات کو سمجھنے اور سکھانے کے لیے اس پروردگار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارا رہنما بنا کر بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف لوگوں کو یہ احکام سمجھائے بلکہ ہر حکم پر عمل کر کے بھی دکھایا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر فرمان، زندگی کا ہر عمل، ہر طریقہ سنت کہلاتا ہے. اسی ٹاپک کا اسی پیراگراف سے نیکسٹ والے میں جو کوشچن ہے وہ ہے ہماری زندگی میں سنت کی ضرورت پر مختصر نوٹ لکھیے. ٹھیک ہو گیا. اب اس کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں. یہ جو سنت کی ضرورت ہے نا، اس کے پوائنٹ پہ آ جائیں. جب ہمیں زندگی کے کسی معاملے میں، یہ میں پڑھتی ہوں اب سنیں. جب ہمیں زندگی کے کسی بھی معاملے میں رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے تو پہلے ہم قرآن پاک سے ہدایت لیتے ہیں اور پھر اس کو قابل عمل بنانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت دیکھتے ہیں اور جیسے انہوں نے کہا ویسا کرتے ہیں. مثلاً نماز پڑھنے کا طریقہ، روزے کی تفصیل، زکوٰۃ اور حج کے ارکان کے بارے میں تفصیل ہمیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی ہے. جب ہمیں زندگی یہاں سے شروع کر کے اینڈ پہ ملتی ہے تک. میرا یہ لیسن 2 کوشچن آپ لوگوں کے کمپلیٹ ہو گئے ہیں. یہ آپ نے کرنے ہیں اور پھر بعد میں چیک کر لیے جائیں گے. اللہ حافظ بیٹا.